खौफनाक और दर्दनाक के देखकर आप भी चौंक जाएंगे कि आखिर ये किस तरह के प्रैंक्स किए जाते हैं। दोस्तों, बहुत से प्रैंक्स पब्लिक प्लेसेस पर होते हैं जिन्हें सोशल प्रैंक्स भी कहा जाता है। जब लोग उन्हें देखते हैं तो बहुत ज्यादा डर भी जाते हैं और बहुत ज्यादा एंजॉय भी करते हैं। हमारी आज की वीडियो भी बहुत ही इंफॉर्मेटिव है, तो ये वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा और इसे लाइक करना मत भूलिएगा। आइए सबसे पहले हम आपको जिस चीज के बारे में बताएंगे ये एक न्यू जॉब इंटरव्यू के हवाले से है। इस प्रैंक में किया ये जाता है कि जब लोग नया इंटरव्यू देने के लिए आते हैं तो उनके दिमाग में बहुत से सवालात होते हैं, बहुत से एक्साइटमेंट होती है, लोगों के दिल में एक डर भी होता है कि ना जाने कैसे सवालात पूछे जाएंगे। कुछ लोग अपने इंटरव्यू को लेकर बहुत ज्यादा सोचते हुए दिखा देते हैं। आपको बताएं कि इस प्रैंक में LG कंपनी की जानिब से एक कमरा तैयार किया गया। वहां पर विंडो जो है वो इस तरह की बनाई गई जो कि एक विंडो नहीं बल्कि एक LCD थी जो देखने में बिल्कुल विंडो लगती थी। उसमें विजुअल्स प्ले कर दिए गए और जब लोग यहाँ पर इंटरव्यू देने के लिए आते थे तो आप देखें कि वो वहां पर चीजें जो है वो मूव करती थी, बम ब्लास्ट होता था या कोई जहाज उस तरफ आता दिखाई देता था। तो लोग जब ये मनाजिर देखते थे तो बिल्कुल हैरान रह जाते थे। उनके लिए यकीन करना इंतहाई नामुमकिन था कि उनके साथ जॉब इंटरव्यू में ऐसा प्रैंक हो सकता है। वहां पर CCTV फुटेज लगाई हुई थी और वो जब लोगों को बताया गया कि प्रैंक है और इंटरनेट पर लोगों ने जब वो वीडियो देखी तो लोग काफी ज्यादा हंसते हुए दिखाई दिए। यकीनन आप लोगों ने भी जब ये फुटेज देखी होगी तो आपको भी हंसी आई होगी और आपको यकीन नहीं आएगा कि इंटरव्यू में ऐसे हुआ। बहुत से लोग आए, उनसे सवालात हुए और फिर एकदम जब ये क्लिप वहां पर आई, स्क्रीन पर विंडो में ये चीज दिखाई दी तो लोग जो है काफी खौफजदा हुए और भागने को निकल गए। खैर आगे बढ़ते हैं और दूसरा प्रैंक आपको बताते हैं जो लंदन की स्ट्रीट्स पे किया गया, यानी वहां की जो सड़कें हैं वहां पर ये हमें देखने को मिला। दोस्तों, वहां पर ये हुआ कि शेरों ने और वहां पर मुख्तलिफ जानवरों ने अवाम पर अटैक कर दिया। आखिर ये माजरा क्या है बता देते हैं, थोड़ा वेट कीजिए। लेकिन यहाँ पर आपको बताएं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल येलो को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरी तौर पर हमारे चैनल येलो को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाले वक्त में जो वीडियोस आप लोगों के लिए चैनल येलो पर अपलोड की जाए उनका नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। तो आइए आपको वापस उस प्रैंक के बारे में बताते हैं जो लंदन स्ट्रीट्स पर किया गया था। दोस्तों, इस बारे में बताया ये जाता है कि वहां पर इस तरह की बस स्टॉप्स पर स्क्रीन्स लगाई गई थी जो हमें आमतौर पर तो बिल्कुल ग्लास देखने को मिलता है। वो ग्लास कुछ स्पेशल किस्म के थे जो स्क्रीन्स थी और उन पर ऐसे विजुअल्स प्ले की होते थे कि इंसान को लगता था कि शीशे से हमें दूसरी जानिब रिफ्लेक्शन दिखाई दे रही है। वहां पर ये जो कैंपेन या प्रैंक किया गया ये पेप्सी की जानिब से था, पेप्सी ने इसे स्पॉन्सर किया था। वहां पर मुख्तलिफ किस्म की चीजें जो है हरकत होती स्क्रीन पर जब दिखाई दी तो लोग बस स्टॉप पर खड़े एकदम चौंक जाते थे और उनका रिएक्शन जब इंसान देखता था तो उसकी हंसी नहीं रुकती थी कि आखिर ये लोग किस तरह से डर गए। दोस्तों, बहुत से लोगों ने जब इस प्रैंक को होते देखा उन्होंने काफी ज्यादा एंजॉय किया। तो आप भी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि इस प्रैंक के बारे में सुनकर आपको कैसा लगा है। साथ ही ये भी बताएं कि क्या जिंदगी में आपके साथ कभी कोई प्रैंक हुआ है या नहीं, और अगर हुआ है तो वो प्रैंक क्या था। हमें आपके कमेंट सेक्शन में फीडबैक का इंतजार रहेगा। आइए आगे बढ़ते हैं और अब आपको ज़ूम्बीज़ के बारे में बताते हैं। दोस्तों, ज़ूम्बीज़ के बारे में तो आप सभी लोगों ने सुना होगा और ये प्रैंक ज़ूम्बीज़ की तरह लोगों ने अपना डिजाइन मेकअप करके किया था और ये प्रैंक न्यूयॉर्क में किया गया था। ये दो कंपनीज की जानिब से मिलकर किया गया था, डिश और AMC कंपनी की जानिब से। दोस्तों, ये एक लार्ज नंबर पर प्रैंक हुआ था, बहुत से लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। उन्होंने अपना मेकअप बिल्कुल इस तरह से किया था जैसे वो ज़ूम्बीज़ हैं और वो आम पब्लिक में निकल गए। जब अवाम उन्हें देखती थी तो एकदम डर जाती थी। लोग अपने ध्यान में वॉक कर रहे होते थे, एकदम जैसे ही उनकी उन पर नजर पड़ती थी वो एकदम खौफजदा हो जाते थे और उन्हें यकीन नहीं आता था कि आखिर वो जो देख रहे हैं वो हकीकत है। लोग तो समझते थे कि वाकई वो ज़ूम्बीज़ हैं, लेकिन वो बिल्कुल एक प्रैंक था और ऐसे प्रैंक जब इंसान देखता है तो बिल्कुल हैरान रह जाता है। यकीनन आप लोग भी पसंद करते होंगे। आइए आगे बढ़ते हैं और अब आपको एक और प्रैंक के बारे में बताते हैं। दोस्तों, ये प्रैंक LG टीवी की जानिब से ही किया गया था, लेकिन ये कुछ अलग था। इसमें किया ये क्या था कि लिफ्ट जो है जिसे एलिवेटर कहा जाता है उस पे आपने LCDs जो है उनकी स्क्रीन्स को फ्लोर पर लगा दिया था। जब लोग आते थे एलिवेटर पर दरवाजा बंद करते थे और वहां पर एक आवाज सुनाई देती थी और ऐसे लगता था जैसे लिफ्ट की जमीन जो है वो नीचे की जानिब गिर गई है और साथ ही स्क्रीन्स पर ऐसे विजुअल्स प्ले हो जाते थे जिन्हें देखकर लोग हैरान रह जाते थे और उन्हें लगता था कि वो मौत की घाट जा रहे हैं, यानी कि वो लिफ्ट से नीचे गिरने लगे हैं क्योंकि एकदम वहां पर स्क्रीन्स जो हैं
ان کے اوپر وہ ویژولز پلے ہوتے تھے اور وہ ایسے لگتا تھا کہ زمین فلور جو ہے وہ نیچے کی طرف گر گیا ہے، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں تھا، وہ صرف ایک ویژولز تھے۔ ان لوگوں کے ریاکشنز دیکھ کر بھی لوگ کافی زیادہ محسوس ہوتے دکھائی دیتے ہیں۔ تو آپ کو کیسا لگا ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں اور اب آپ کو ہم جس چیز کے بارے میں بتائیں گے یہ بھی ایک جاب انٹرویو ہے، لیکن دوستو یہ جاب انٹرویو کچھ ڈیفرنٹ قسم کا ہے۔ اس میں لوگوں کے ساتھ کچھ ایسے سوالات کیے گئے کہ لوگ حیران رہ گئے۔ مختلف لوگ یہ جاب کا انٹرویو دینے آئے، انہیں بتایا گیا کہ ڈائریکٹر آف آپریشن کا انٹرویو ہے۔ لوگ کافی زیادہ سٹریس بھی تھے اور انہیں کہا گیا کہ آپ نے اس جاب کے لیے آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ نے اپنی جاب کی ڈیوٹی میں ہر وقت کھڑے رہنا ہے، یعنی بتایا یہ کیا کہ آپ نے 24 گھنٹے کھڑے رہنا ہے، 7 دن کام کرنا ہے، کوئی بھی بریک نہیں ہوگی۔ بہت سے لوگوں نے سوال کیا کہ کیا کوئی بریک ملے گی، تو انہیں یہی جواب ملا کہ نہیں، کوئی بریک نہیں ملے گی۔ بہت سے لوگوں نے کہا کہ کیا یہ لیگل ہے کہ آپ اس طرح کی جاب کروا رہے ہیں؟ بہت سے لوگ کنفیوز ہوتے دکھائی دیے۔ کسی نے پوچھا کہ جاب کی سیلری کیا ہوگی؟ ان تمام سوالات کو جب دیکھا گیا تو وہاں پر جو شخص ان کا انٹرویو لے رہا تھا اس نے اپنا فیس جو ہے وہ بالکل سیریس رکھا اور اس نے کہا کہ سیلری بالکل بھی نہیں ملے گی۔ تو وہ لوگ کافی حیران ہوئے کہ فری میں اتنا سخت کام کریں۔ کسی نے کہا کہ کھانے کے لیے وقفہ ملے گا، تو جواب یہی ملا کہ بالکل بریک نہیں ملے گی۔ وہ لوگ ہنسنے لگے اور کہنے لگے کہ کون ہے جو اتنا مشکل کام جو ہے وہ کرتا دکھائی دے گا یا مفت میں اتنا مشکل کام کرے گا۔ دوستوں جب کمپنی کا وہ شخص جو انٹرویو لے رہا تھا اس کا جواب سن کر آپ سب لوگ بھی حیران ہوں گے اور آپ کے چہرے پر ایک مسکراہٹ بھی آئے گی۔ دوستوں اس کی جانب سے کہا گیا کہ ماں، یعنی ماں جو ہے وہ بچے کے لیے یہ سب کام اپنی پوری زندگی میں کرتی ہے، پورے 24 گھنٹوں میں کرتی ہے۔ اور جب یہ ویڈیو جو ہے انٹرنیٹ پر لگائی گئی تو لوگ کافی زیادہ خوش بھی ہوئے، اپنی ماں سے ان کے دل میں پیار بھی بڑھا۔ تو آپ بھی سوچئے کہ آپ کی ماں آپ کے لیے کتنا کچھ کرتی ہے اور کسی بھی سیلری کے بغیر، تو اپنی ماں کی قدر ضرور کیجیے۔ خیر آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو ایک اگلے پرینک کے بارے میں بتاتے ہیں۔ دوستو یہ پرینک بہت ہی حیران تھا اور میسو لیول میں کیا گیا تھا۔ یہ ایک ایئرپورٹ کا منظر تھا۔ آپ خود تصور کریں کہ آپ ایک ایئرپورٹ پر بیٹھے ہوں اور اپنی جہاز کی پرواز کا انتظار کر رہے ہوں، آپ کو پتا چلے کہ آپ ایک کرمنل ہیں جو آپ نے کرائم کیا بھی نہ ہو۔ وہاں پر ہوا یہ کہ پرینک کے دوران جو لوگ وہاں پر تھے ان کی تصاویر مختلف اخباروں پہ لگا دی گئی۔ لوگ اخبار کھول کر ان کے سامنے بیٹھ جاتے تھے جس کے اوپر لکھا ہوتا تھا کہ وانٹڈ، اور اس طرح کا پرینک کچھ لوگوں کی تصاویر جو ہے وہ ٹی وی پر چلائی گئی، اس کے علاوہ نیوز پیپرز پر پرنٹ کر دی گئی، وہاں پر اناؤنسمنٹ کی جا رہی تھی۔ لوگ جب اپنے بارے میں ایسی چیزیں سنتے تھے، ایسے کرائمز کے بارے میں جانتے تھے کہ جو انہوں نے کیے نہیں ہوتے تھے، تو وہ ایک دم حیران ہو جاتے تھے۔ وہاں پر جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوتے تھے وہ انہیں ایسے دیکھنے لگ جاتے تھے کہ جیسے وہ کوئی کرمنل ہے۔ آپ خود سوچیں جب آپ نے کوئی جرم کیا بھی نہ ہو اور ہر کوئی آپ کو مجرم سمجھ رہا ہو تو آپ کی کیا کیفیت ہوگی۔ اتنی دیر میں اس پرینک کے دوران پولیس والے وہاں پر آتے ہیں اور ان کے ہاتھ میں ایک باکس ہوتا ہے، وہ آ کر اس باکس کو کھولتے ہیں اور اندر اس کمپنی کی جانب سے کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو وہاں پر ان لوگوں کے ساتھ ان کو سپانسر کر رہی تھی۔ تو دوستو یہ پرینک جو ہے جب لوگ دیکھتے ہیں ٹی وی پر تو بہت زیادہ حیران ہوتے ہیں اور اسے پسند بھی کرتے ہیں۔ آئیے اب آپ کو روڈ شو انٹرٹینمنٹ کی جانب سے جو ایک پرینک کیا گیا تھا اس کے بارے میں بتاتے ہیں۔ دوستو آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا مختلف سینماز میں جا کے لوگ جو ہے ہارر موویز دیکھتے ہیں اور اسے انجوائے بھی کرتے ہیں۔ ایسی ہی ایک ہارر مووی لوگوں نے دیکھی اور ان کے ساتھ پرینک یہ کیا گیا کہ ایک کمرہ تیار کیا گیا تھا جہاں پر پورا ایک شیشے جیسا سیٹ اپ لگا دیا گیا تھا اور شیشے کے اندر سے ایک دم ایک بھوت نکلتا تھا اور لوگ حیران رہ جاتے تھے۔ وہاں پر لوگوں کو کسی بہانے سے لے جایا جاتا تھا اور کہا جاتا تھا کہ آپ 2 منٹ یہاں پر ویٹ کریں۔ وہ لوگ جب وہاں سے دیکھتے تھے ان چیزوں کو تو وہ ایک دم ڈر جاتے تھے کیونکہ انہوں نے ایک تو ہارر مووی دیکھی ہوتی تھی اور ان کا میک اوور ایسا ہوتا تھا کہ انسان جب دیکھتا تھا تو اسے لگتا تھا کہ اصل میں یہ کوئی بھوت ہے۔ وہی کریکٹر ڈالے گئے تھے جو فلم میں استعمال ہوئے تھے، جو فلم میں انسانوں نے دیکھے تھے، اور ہارر مووی کو دیکھنے کے بعد تو انسان کے دماغ میں ویسے ہی خوف رہتا ہے۔ تو آپ خود سوچئے جب ایسا پرینک کیا جائے تو لوگوں پر کیا گزرتی ہوگی۔ وہاں پر ایک شخص نے تو بوتل بھی مار دی اور وہ بہت ہی زبردست سین رہا تھا۔ تو یقیناً آپ لوگوں نے بھی اپنی اسکرین پر دیکھا ہوگا، اس ویڈیو کو انجوائے کیا ہوگا۔ تو دوستو اس مزیدار قسم کی ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے گا۔ اگر آنے والے وقت